नाज़रीन ग्रामी, साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन की फिक्र और तर्ज हुकूमत में किस कदर फर्क हो सकता है, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं। और यही वजह है कि नए सदर के इक्तिदार में आने के बाद अब साबिक हुकूमत के बैनुल अक़वामी तौर पर किए जाने वाले कई मुआहदे खतरे में पड़ चुके हैं, जिनमें से एक मुआहदा अफगान तालिबान के साथ गुज़श्ता साल फरवरी में हुआ, जिसके तहत कतर के शहर दोहा में यह तय किया गया था कि अप्रैल 2021 तक गैर मुल्की फौजें अफगानिस्तान से निकल जाएंगी। और ये एक तस्लीम शुदा सच्चाई है कि अमेरिका और तालिबान को दोहा में एक मेज पर लाने और ये मुआहदा कराने में पाकिस्तान का बहुत बड़ा किरदार था। और अगर ट्रंप अगले 4 साल के लिए मुंतखब हो जाते तो तवक्को थी कि इस मुआहदे पर अमल दरामद की बदौलत अफगानिस्तान से न सिर्फ गैर मुल्की फौजों का पुरअमन इनखला मुमकिन हो जाता, बल्कि इसके साथ ही जंग का ये बाब भी खत्म हो जाता। लेकिन ऐसा ना हो सका और ये मामला एक दफा फिर खटाई में पड़ता हुआ दिखाई देता है, जो कि भारत के लिए कई हवालों से एक इत्मीनान बख्श खबर है। चूंकि जब तक अफगानिस्तान में अमन कायम नहीं हो जाता, तब तक पाकिस्तान भी अपनी मगरबी सरहदों की जानिब से मसाइल का शिकार रहते हुए कश्मीर की तरफ पूरी तवज्जो देने की पोजीशन में नहीं आ सकता। नाजरीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं खोजी टीवी को, जिसकी आज की इस वीडियो में हम इन दोनों ममालिक के दरमियान कतर में होने वाले इस मुआहदे की उन अहम शिकों को आपके सामने रखेंगे जो पाकिस्तान के ताउन से तय की गई थी। और दुनिया को ये उम्मीद हो चली थी कि अब 20 साल के बाद इस बदकिस्मत मुल्क में भी अमन कायम हो सकेगा। लेकिन बदकिस्मती से खित्ते में मौजूद कुछ कुव्वतें ऐसी भी हैं जो अपने मजमूम मकासद के हसूल के लिए एक दफा फिर जलती पर तेल डालने की कोशिश कर रही हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अमरीकी इंतखाबी मुहिम के दौरान ही उस वक्त ये खदशा खुलकर सामने आ गया था जब जो बाइडन ने एक इंतखाबी मुज़ाकरे के दौरान कहा था कि अगर पाकिस्तान हमें अपने हवाई अड्डे दे दे तो हम अफगानिस्तान में अपने फौजियों को बेहतर तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं। जबकि अभी हाल ही में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का बयान भी सामने आया है कि ये मुमकिन है कि अफगानिस्तान में पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के पेश नज़र हम अमरीकी और नेटो फौजियों का मुकम्मल इनखला ना करें, बल्कि उन्होंने ये भी अंदिया दे दिया है कि अमरीका बदलते हुए हालात के तनाजुर में इस मुआहदे पर नज़रसानी कर सकता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका, जिसने इस आग में अपने खरबों डॉलर फूंक कर भी खाया पिया कुछ नहीं और गिलास तोड़ा बाहर आने के मुतरादिफ न सिर्फ आलमी सतह पर अपनी साख गंवाई, बल्कि अमली तौर पर भी शिकस्त से दो चार हुआ, इस पर नजरसानी की जरूरत क्यों पेश आई, ये जानने के लिए हमें एक दफा इस मुआहदे को समझने की जरूरत है जो कि गुज़श्ता साल फरवरी में कतर की सरजमीन पर किया गया था। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, वाक़या कुछ यूं है कि 2001 में जब अमेरिका ने इस ख्याल के तहत कि अफगानिस्तान एक तबाहाल और पसमानदा मुल्क है, सो वो चंद घंटों या चंद दिन की जंग में ही तालिबान को शिकस्त फाश से दोचार कर देगा, और इस मकसद के लिए उसने न सिर्फ दुनिया भर की फौजों को अपने साथ मिलाया, बल्कि तारीख की बदतरीन बमबारी करते हुए तोरा बोरा की तारीख भी रकम की, जिसके बाद बज़ाहिर तालिबान ने पसपाई इख्तियार की, लेकिन सुपर पावर अपने तमाम तर वसाइल को झोंकने के बावजूद उन फाका कशों के बदन से रूह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकालने में कामयाब ना हो सकी। और नतीजतन आज भी अफगानिस्तान के 2/3 हिस्सों पर उन्हीं तालिबान की अमलदारी है, जबकि वो कठपुतली अफगान हुकूमत जो कि वहां कायम की गई थी, अब भी इन गैर मुल्की फौजों की मुआवनत के बगैर जिंदगी से मायूस नजर आती है। सो ट्रंप इंतजामिया ने अपने तौर पर एक दुरुस्त कदम उठाते हुए ये कोशिश की कि किसी तरह खुद को इस दलदल से निकाल लिया जाए, जिसके लिए पाकिस्तान का ताउन नागुज़ीर था। और जब इसके लिए अमली कोशिशों का आगाज किया गया तो उस मौके पर भारत की शदीद ख्वाहिश थी कि उसे भी इसमें कोई किरदार सौंपा जाए, मगर ऐसा मुमकिन ना हो सका। और बिलाखिर पाकिस्तान की सालसी में कतर के दारुल हुकूमत में अमरीकी और तालिबान वफूद के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात में एक मुआहदा तय पा गया, जिसकी रूह से अप्रैल 2021 तक अमेरिका समेत नेटो की कुल फौज को भी यहां से अपने इनखला को मुकम्मल करना था। जबकि इस मुआहदे में यह शिक भी शामिल थी कि इस दौरान अफगान तालिबान गैर मुल्की फौजियों के खिलाफ कोई ऐसी कार्रवाई नहीं करेंगे जो कि इस मुआहदे पर अमल दरामद में रुकावट का सबब बन सके। हर चंद के इस दौरान गैर मुल्की फौजियों की एक बड़ी तादाद को वहां से निकाल भी लिया गया, लेकिन मार्च 2020 में काबुल में दहशतगर्दी की एक बड़ी वारदात देखने को मिली, जिसने एक दफा पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया, जिसमें सिखों के एक गुरुद्वारे को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया, जिसमें 25 से ज्यादा हलाकतें रिकॉर्ड की गई और हालात एक दफा फिर बिगड़ गए। लेकिन वक्त ने एक दफा फिर यह साबित कर दिया कि इस वारदात के पीछे तालिबान नहीं, बल्कि एक भारतीय दहशतगर्द का हाथ था। और ये उस मायूसी का रद्द अमल था जो कि अमन मुज़ाकरात में भारतीय शमूलियत ना होने के सबब इंडिया के हिस्से में आई थी।
اور یہ بات ثابت ہو گئی کہ افغان طالبان نے پوری دیانتداری کے ساتھ اس معاہدے پر عمل درآمد کی کوشش کی تھی، اور اب جب کہ امریکہ بہادر کی نئی حکومت کی طرف سے اس معاہدے پر نظر ثانی کا بیان سامنے آیا تو بھی طالبان نے اس پر کوئی منفی رد عمل دینے کی بجائے یہی کہا کہ وہ اب بھی اپریل 2021 تک اس کے پابند ہیں۔ لیکن اگر امریکہ نے خود اس سے پسپائی اختیار کی تو پھر وہ یہ حق رکھتے ہیں کہ اس کے بعد اپنی جنگی حکمت عملی کے مطابق غیر ملکی فوجیوں کے خلاف اپنی جدوجہد کا از سر نو آغاز کر سکیں۔ کھوجی ٹی وی کے معزز دوستو، دوسری جانب بھارت نے بھی اس معاہدے کو سبوتاژ کرنے کے لیے اپنی کوششیں مزید تیز کر دی ہیں، اور حال ہی میں بھارتی شیطان اجیت ڈوول کی افغانستان میں آمد اور اس کی حامد کرزئی کے ساتھ ہونے والی ملاقات کا پردہ بھی چاک ہو چکا ہے۔ دستیاب خبروں کے مطابق اجیت ڈوول نے طالبان کو نہ صرف اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی بلکہ اسے ان کی طرف سے کوئی پذیرائی بھی نہ مل سکی، اور دیگر دہشت گرد عناصر کی مدد سے افغان سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان میں ان وارداتوں میں شدت لانے کا منصوبہ تشکیل دیا گیا، جس کا تازہ ترین شاہکار ہمیں مچھ میں ہزارہ برادری کے قتل عام کی صورت میں دیکھنے کو ملا۔ معزز دوستو، دیکھنا یہ ہے کہ اگر یہ معاہدہ کامیاب ہوتا ہے تو اس کے خطے پر کیا اچھے یا برے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، اور جب اس بارے میں کھوجی نے دفاعی تجزیہ نگاروں سے رائے طلب کی تو ان کا کہنا تھا کہ اس وقت دنیا کے دو ممالک اسرائیل اور بھارت ایسے ہیں جو اس سے ناخوش ہیں، اور وہ نہیں چاہتے کہ افغانستان میں امن قائم ہونے کی صورت میں پاکستان اور چین کے مسائل میں کمی آ سکے۔ یعنی اگر اپریل تک یہاں سے غیر ملکی فوجیں نکل جاتی ہیں اور امن قائم ہو جاتا ہے تو پاکستان اپنی مغربی سرحد کی وجہ سے لاکھ خطرات سے نکل آتا ہے، جو کہ ہر لمحہ اس کے عدم استحکام کا سبب بن رہے ہیں۔ اور جب ایسا ممکن ہو گیا تو وہ مکمل طور پر کشمیر پر توجہ دینے کے قابل ہو جائے گا، جبکہ چین، جس کے اس وقت افغانستان میں سب سے زیادہ مفادات موجود ہیں، وہ نہ صرف افغان سرزمین سے بھارت کو بے دخل کر سکتا ہے بلکہ بھاری سرمایہ کاری کے ذریعے وہاں تجارت پر بھی قابض ہو سکتا ہے۔ اس صورت میں اس وقت بھارت کے پاس ان دونوں ممالک کے خلاف کارروائیاں کرنے کے لیے وہ آخری مورچہ بھی اس کے ہاتھوں سے نکل سکتا ہے جو افغانستان کی صورت میں اس کے پاس موجود ہے۔ گویا کہ افغانستان میں امن بحال ہونے کی صورت میں اگر ایران، پاکستان اور چائنا، جن کی سرحدیں اس بدقسمت ملک کے ساتھ ملتی ہیں، وہ گراں قدر فوائد اٹھانے کی پوزیشن میں آ سکتے ہیں، اور ان کا یہی فائدہ دراصل اسرائیل اور بھارت کا نقصان ہے جو انہیں امن کی ان کوششوں کو تباہ کرنے پر اکسا رہا ہے۔ معزز ناظرین، اب اس بات کا دار و مدار جو بائیڈن اور اس کے مشیروں پر ہے کہ وہ کس طرح اس چیلنج سے نبرد آزما ہوتے ہیں۔ ہر چند کے نئے صدر اور ان کے وزیر خارجہ کے بیانات اس بات کی غمازی کر رہے ہیں کہ وہ اس معاہدے پر نظر ثانی کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اس سے بھی بے خبر نہیں ہیں کہ اس کی وجہ سے خود ان کے اپنے لیے کس قدر مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ہی یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ اپنے کسی ایسے فیصلے سے چین اور پاکستان کے لیے مشکلات کھڑی کرنے پر رضامند ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں اپنے بالغ النظر ناظرین کی رائے کا انتظار رہے گا۔ آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کے علم میں اضافے کا باعث بھی بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔